तो उसको रिस्ट्रेन न करे और हमें कानून और आईन के मुताबिक फ्री फेयर इलेक्शन में फेयर पार्टिसिपेशन की इजाज़त दी जाए। इलेक्शन कमीशन को हमने ये भी नोटिस में लेके आया है कि इलीगली केयर टेकर गवर्नमेंट 29 बिलियन रुपीस रिलीज कर रही है। ये केयर टेकर गवर्नमेंट का मैंडेट नहीं है, और जब खासकर इलेक्शन डेट भी अनाउंस हुआ हो, किसी भी डेवलपमेंट के लिए इतना फंड इशू करना फ्री रिगिंग ऑफ द इलेक्शन में आएगा, लिहाजा इसको रिस्ट्रेन किया जाए। पहले भी फेडरल गवर्नमेंट ने 51 बिलियन रुपीस इशू किए थे, वो भी हम इलेक्शन कमीशन के नोटिस में लेके आए हैं। इसके साथ साथ हम इलेक्शन कमीशन के सामने ये भी नोटिस में लेके आए कि जो इलेक्ट्रिसिटी की डिस्कोस कंपनीज है, उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के जो चेयरमैन है, वो इस वक्त PMLN के कैंडिडेट है इलेक्शन लड़ने के लिए, और वो हर जगह पोल दे रहे हैं, बिजली के पोल दे रहे हैं, तारे दे रहे हैं, एनर्जाइज करा रहे हैं। हम इलेक्शन के नोटिस में ये भी लाना चाह रहे हैं कि आप लोगों ने वीडियो भी देखा है जो पॉलिटिकल लीडर के साथ PML के सेक्रेटरी एनर्जी लंगड़ियाल साहब मुलाकात कर रहे हैं, और वो डेली बेसिस पे जहां जहां भी हो सकता है तो सारे इलेक्ट्रिक चीज़ें वो पोल्स इशू करवा रहे हैं। ये भी हम इलेक्शन कमीशन के नोटिस में लेके आए कि ये फ्री रीडिंग में, लिहाजा आप इसके खिलाफ इकदाम करें। सबसे बड़ी बात जो हम इलेक्शन कमीशन के सामने लेके आए हैं वो ये कि हमारा सिंबल का जो केस था वो 30 तारीख को ओरली अनाउंस हुआ था, फिर वो डिटेल ऑर्डर के लिए पेंडिंग था। उसके बाद हमने 18 अक्टूबर को भी एक रिक्वेस्ट कर ली, उसके बाद 30 अक्टूबर को भी रिक्वेस्ट कर दी। वो ऑर्डर इमीडिएटली रिलीज होना चाहिए ताकि ये शकूक शुबहात भी ख़त्म हो जाए और हम भी आगे बढ़े कि बैट हमारा निशान है और ये बैलेट पेपर पे इंशाल्लाह रहेगा। निशान के सिलसिले में हम बहुत मशकूर है इलेक्शन कमीशन के कि आज उन्होंने हमें यकीन दहानी कराई है कि डिटेल ऑर्डर आएगा, लेकिन बैट आपका निशान है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने फरमाया कि इलेक्शन का डेट देने से पहले यहाँ बड़े सारे मीडिया के लोग थे, तो उन्होंने खुद इसका इजहार किया था मीडिया के सामने। हमें उम्मीद है बैट का मसला उनके कहने के मुताबिक इंशाल्लाह 2 दिन में रिजॉल्व हो जाएगा, और ये गुजारिशात हम इलेक्शन कमीशन के सामने लेके आए हैं। इलेक्शन कमीशन ने हमें बावर कराया कि इसके मद में इंशाल्लाह अप्रोप्रिएट ऑर्डर इशू होगा और प्रॉपर डायरेक्शन इंशाल्लाह ताला दी जाएगी 1 या 2 दिनों में इंशाल्लाह ताला। देखो, चेयरमैन माइनस करने का किसी की मजाल नहीं है, कोई चेयरमैन माइनस नहीं होगा। इमरान खान साहब PTI के चेयरमैन थे, PTI के चेयरमैन है, इंशाल्लाह PTI के चेयरमैन रहेंगे, और वो चाहे जेल में है, जो हम कहते हैं कि नाकर्दे जुर्म में सजा के तौर पर, विक्टिमाइजेशन के तौर पर जेल में रखा गया है, चाहे वो जेल में है चाहे वो बाहर है, वही लीडर है और वही चेयरमैन इंशाल्लाह वही लीड करेंगे। ये बताइएगा कि चेयरमैन साहब जो हैं वो मौजूदा जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है और इन पर अदम एतमाद का इजहार कर चुके हैं और काफी ज्यादा इनके हवाले से बोलते भी रहे हैं। अभी भी आपको उम्मीद है कि ये इलेक्शन कमीशन आपको लेवल प्लेइंग फील्ड देगा इलेक्शन कमीशन? देखिए, इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है आईनी, हमने आज उनको आईनी जिम्मेदारी याद करवाई है और जो यकीन दहानी हमारी कराई गई है, हम आगे देखते हैं कि क्या होगा। हमें ये यकीन दहानी ज़रूर कराई गई है कि इंशाल्लाह इलेक्शन कमीशन हर वो इकदाम करेगा, हर वो स्टेप उठाएगा जो फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए ज़रूरी होगा। इलेक्शन कमीशन आपको इंतखाबी मुहिम जो है आपके सारे उम्मीदवारों को चलवाने में कामयाब हो सकेगा, इनके आर्डर्स पर अमल दरामद होगा? आपको आज जो मीटिंग हुई है उसका माहौल कैसा लगा? मीटिंग माहौल बहुत अच्छे माहौल में हुआ है, सारे मेंबरान साहिबान ने शिरकत की, जो हम मशकूर है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने उनको हेड किया है। PTI की तरफ से मैं और बाबर रवान साहब मौजूद थे और उनके साथ सरहासिल गुफ्तगू सारे इश्यूज़ पे हुई हैं। जो हमने इस किस्म के डेलीगेशन और ये चार्टर ऑफ डिमांड का जिक्र हमने सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ के सामने 11 अक्टूबर को किया था, जब हम कोड ऑफ कंडक्ट वज़ा करने के लिए आए थे, और उस वक्त
چیف الیکشن کمیشن نے یہ فرمایا تھا کہ اگر آپ کی اپلیکیشن آ جائے چارٹر آف ڈیمانڈ کے سلسلے میں اور آپ کا ڈیلیگیشن اگر ہمارے ساتھ ملنا چاہے تو ہم آپ کو اکوموڈیٹ کریں گے. تو بڑے اچھے ماحول میں میٹنگ ہوئی ہے اور یقین دہانی کرائی گئی ہے. فیوچر میں دیکھتے ہیں انشاءاللہ امید ہے الیکشن کمیشن یہ اقدامات کرے گی, لیکن جتنی جلد سے جلد کرے تو بہتر ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ کتنی دیر کی ملاقات تھی اور یہ تمام تاثر پایا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن آپ کے ساتھ یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی آپ کی پارٹی کی طرف سے آپ کو لگا کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے کوئی ایسا عمل کام نہیں, اب دیکھیں آج کی میٹنگ ہماری 45 منٹس رہی ہے, ساری ایشوز پہ ہماری بات ہوئی ہے اور ہمیں کوئی ایسا نہیں لگا کہ الیکشن کمیشن نے کوئی ایسی ہمیں اگنور کیا ہو جس سے ہمیں یہ تاثر ملے کہ وہ ہمارے خلاف باعث ہے. کن کن موضوعات پہ ذرا یہ میں نے جو ذکر کیا چارٹر آف ڈیمانڈ پہ ہم نے دیا ہے کہ ہمارے ورکر سپورٹر اور جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کو پروٹیکشن پرووائڈ کی جائے, ہمیں پارٹیسپیشن کی اجازت دی جائے, ہمیں انلیگلی ریسٹرین نہ کیا جائے اپنے حق ایکسرسائز کرنے میں. جب ہم قانون کے مطابق اجازت لیتے ہیں تو اس کو ابورٹ نہ کیا جائے, اس کو ختم نہ کیا جائے, اس میں جو ہے مداخلت نہ کی جائے. بیرسٹر صاحب الیکشن کمیشن آپ کو کتنا مضبوط ادارہ نظر آتا ہے کہ جس کی جانب سے ایک عمران خان کی پیشی کے لیے ایک آرڈر جاری کیا جاتا ہے اور اس پر عمل درآمد جو نگراں سیٹ اپ کو نہیں کرتا؟ دیکھیں الیکشن کمیشن آئینی ادارہ ہے بہرحال, اور الیکشن کمیشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر صاحب اور ان کے ممبران صاحبان بیٹھے ہوں, یہ ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. میں ان کو یہ بات تو ضرور ان کے ذہن میں لاؤں گا آپ کی وساطت سے کہ انڈیا میں 2 ممبرز ہیں اور ایک ان کا کمشنر ہے, چیف الیکشن کمشنر ہے. اگر وہ 3 ممبران صاحبان اپنے 1.3 بلین لوگوں کے لیے فری اینڈ فیئر الیکشن کرا سکتا ہے تو بڑی افسوس کی بات ہوگی کہ اگر ہم 25 کروڑ عوام کے لیے ہمارے 5 ممبران صاحبان جو ہے نا فری اینڈ فیئر الیکشن نہ کرا سکے. مجھے امید ویسے ہے آج کی میٹنگ سے کہ ہو جائے گا انشاءاللہ. ویسے تو آئینی طور پر نگراں سیٹ اپ جو ہے وہ الیکشن کمیشن سے متحد ہوتا ہے, تو چیف الیکشن کمشنر کا وزیر اعظم ہاؤس میں جا کر ملاقات کرنا کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے میں تو یہ اس بات پہ بلیو کرتا ہوں کہ چیف الیکشن کمشنر صاحب کو صدر سے بھی ملنا چاہیے تھا جب انہوں نے بلایا تھا, لیکن بہرحال کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں اگر وزیر اعظم بھی ہے تو وہ بھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے لیے تو ہیڈ ہے. اگر وہ انتظامی امور کے لیے ملنا چاہتے ہیں تو اس پہ کوئی آبجیکشن میں نہیں ہے, پارٹی کی طرف سے ابھی کوئی ایسا موقف بھی نہیں آیا, تو ایز اے ترجمان میں کچھ زیادہ نہیں بول سکتا. بتائیے گا کہ آل پارٹیز کانفرنس بلائے جانے کی جو باتیں چل رہی ہیں, اگر پی ٹی آئی کو دعوت نامہ دیا جائے تو پی ٹی آئی جائے گی؟ دیکھیں اس پہ میری پارٹی موقف دے گی انشاءاللہ تعالی اگر دعوت نامہ دیا, ادروائز ڈائلاگ تو ہونے چاہیے. تھینک یو جی, تھینک یو. ہو گیا کوئی چیز رہ تو نہیں گئی؟ ٹریننگ دا پارٹی واقعی پوسٹ ڈسپیئرنس پاس نوٹیفیکیشن سمبل. ہاں جی انہوں نے ایک کیس میں اس کو نوٹس بھی کیا ہوا ہے, کدھر؟ یاد ہے وہ جو کابینہ والا جو اچھا آپ یہ کس کا دفتر ہے؟ آپ چیتا صرف نقطے بتائیے گا تاکہ ہم نے بیفر دینا ہے نا. بیپر دینا نا. دیکھو نا, ہم نے ان کو یہ کہا ہے کہ پارٹی ورکر سپورٹر اور لیڈر کو, پارٹی ورکر سپورٹر ایکٹیوسٹ اور لیڈرز کو الیکشن کمپین کرنے, میٹنگز کرنے کے لیے لافل اجازت کو پروٹیکشن دی جائے. اگر ہم کرنا چاہیں تو ان کو روکا نہ جائے. ساتھ یہ ہم نے لکھا ہے وہ کرنا جائے. فورس ڈسپیئرنس ختم کی جائے, انفورس ڈسپیئرنس ختم کی جائے. ہمیں وکٹمائز کیا جاتا ہے, یہ ختم کیا جائے. جو ہمارے ایکٹیوسٹ کی لسٹیں بنائی جا رہی ہے یہ ختم کی جائے. پارٹی فلیگز میٹیریل پابندی ہے اس کو ختم کیا جائے. پیمرا پہ ہمیں اسپیس دی جائے. انلیگل ریلیز یہ 29 بلین روکا جائے, 51 بلین کو بھی روکا جائے. ڈیسکو کے جو ہے ڈیولپمنٹ اسکیم 29 بلین ڈیولپمنٹ اسکیم, 51 بلین ڈیولپمنٹ اسکیم یہ روکا جائے. جی ڈیسکو کے جو بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین ہیں